बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मैं आप सबका इस्लामिक तरीक़े से इस्तक़बाल करती हूँ। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें पैदा फरमाया और एक दिन आने वाला है कि दुनिया का सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा, जिसे हम और आप क़यामत कहते हैं। इसी क़यामत के दर्दनाक मंज़र को लेकर मैं आपके सामने हाजिर हुई हूँ। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल्लि इम्रिइन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नी। ऐ मेरे बंदो, मैं तुम्हें पहले बता दे रहा हूँ कि अभी कोई खेल रहा है, अभी अंदर चल रहा है, अभी कोई आसमान के नीचे कूद रहा है। ऐ मेरे बंदो, मैं तुम्हें पहले बता दे रहा हूँ कि एक दिन ऐसा आने वाला है कि सारा का सारा निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। वो क़यामत का मंज़र ऐसा होगा कि जब बाप की नज़र हम पे पड़ेगी, बाप मुँह फिर के चला जाएगा। जब बेटे की नज़र बाप पे पड़ेगी, बेटा मुँह फिर के चला जाएगा। जब माँ की नज़र एक बेटे पे पड़ेगी, माँ भी मुँह फिर के चली जाएगी। एक बीवी, एक शोहर अपनी बीवी शोहर को देख के भाग जाएंगे। ऐसा मंज़र व उम्मिही व अबी व साहिबतिही व बनी, वहाँ को नफ्सी नफ्से का आलम होगा। ऐसा मंजर होने वाला है। एक हदीस में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया कि आज सूरज करोड़ मील की दूरी पर होने के बावजूद भी हम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। गर्मी के मौसम हमें बर्दाश्त नहीं हो पा रहा है, लेकिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब कल क़यामत के दिन सूरज सिर्फ 1 मील की दूरी पर होगी, तब हम गर्मी कैसे बर्दाश्त करेंगे, कैसे उससे बचेंगे, कैसे एक नुस्खा नबी अकरम जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें फरमाया है कि अगर हमें इस क़यामत के मंज़र से, इस क़यामत के दर्दनाक मंज़र से हमें बचना है तो हम कुरान को मजबूती से पकड़ें, कुरान की तिलावत घर में जारी रखें। अगर हम कुरान को किस तरह पढ़ें कि कुरान को समझ के पढ़ें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस कुरान में क्या हुक्म देता है। अगर हम कुल हु अल्लाहु अहद पढ़ेंगे तो उसके माना मतलब को समझ के पढ़ेंगे। अगर हम इस कुरान को अपना बेस्ट फ्रेंड बनाए रखेंगे तो कल एक कुरान हमारे बारे में सिफारिश करेगा। इस कुरान पढ़ने वाले को कुरान बोलेगा। जब अगर हम कुरान पढ़े रहेंगे, अल्लाह रब्बुल आलमीन से यही कुरान हुज्जत करेगा, हमारे लिए हुज्जत करेगा और बोलेगा कि ए रब, ए मेरे रब, ए दुनिया के पालने वाले, ये मुझे पढ़ा करता था और तू उसे जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दे। इतना सारा हुज्जत होने के बाद किसके दरमियान हुज्जत होने वाला है कल क़यामत के दिन? अल्लाह रब्बुल आलमीन और एक कुरान मजीद के। जिस कुरान मजीद को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पैदा फरमाया, मैसेज दिया, अपना हुक्म दिया हमें किस तरह दुनिया में रहना है, वो मैसेज दिया और बोला कि इसे पढ़ा करो, और हम इससे लापरवाही से हम गुज़रते हैं, कुरान नहीं पढ़ते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और हम तमाम को कुरान की हिफाजत करने वाला और कुरान को सही से पढ़ने वाला बनाए। अगर हम इस कुरान को मजबूती से पकड़े रहेंगे, अपना हर काम में कुरान से दलील लेते रहेंगे, कुरान को समझते रहेंगे, तो कल क़यामत के दिन यही कुरान हमारे बारे में सिफारिश करेगा और कहेगा, या अल्लाह इसे जन्नतुल फिरदौस में दाखिल कर दे। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें हुक्म करेगा कि ए हाफिज़ कुरान, ए कुरान को अपने दिल में रखने वाले, एक आयत तू पढ़ता जा और चढ़ता जा। कहाँ चढ़ता जा? उस जन्नतुल फिरदौस में चलता जा इस कुरान को पढ़ते हुए। अगर हम सूरह बकरा, सूरह आल इमरान, ये 2 आयत को मजबूती से पढ़ते हमेशा रोज़ाना कुरान पढ़ने का आदत डालेंगे तो हमें, लेकिन लोग आज इस कुरान को किस तरह इस्तेमाल करते हैं? अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या हुक्म दिया है कुरान के इस्तेमाल का और हम उसको कैसे इस्तेमाल करते हैं? कुरान जैसे ताकों में सजा हुआ है, जैसे गुलदस्ता सजाए रखते हैं, वैसे कुरान ताकों में सजा हुआ है। हर घर में तो कुरान अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने ज़ात की कसम खाई है कि इस कुरान का हिफाजत मैं करूँगा, क्योंकि हमें पता है कि और जो 3 किताबें गुजरी है उसमें कैसे रद्दो बदल हुई है, लेकिन इस कुरान का हिफाजत का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने
اس کی حفاظت کا خود ذمہ داری لیا ہے۔ لیکن ہر ایک انسان کو اگر ہم بڑے سے بڑے امیر کے گھر جائیں، غریب کے گھر جائیں، سب کے گھر میں قرآن موجود رہتا ہے، لیکن پڑھتا کون ہے؟ اس کو کس طرح استعمال ہوتا ہے؟ اگر ہم اس پوری دنیا میں نظر دوڑائیں تو اس کو کیسے استعمال کرتے ہیں؟ سارا کا سارا دن، سارا رات، سارے قرآن کو طاقوں میں سجائے رکھتے ہیں، لیکن کیا بولتے ہیں؟ کوئی انتقال کر گیا یا کوئی خوشی کا موقع ہوا یا کوئی غم کا موقع ہوا تو اس میں قرآن خوانی کرتے ہیں۔ وہ پھر کون کرتے ہیں؟ کوئی مولانا آ کے کرتے ہیں قرآن کو۔ قرآن خوانی، یا میں بتا دوں، قرآن خوانی یعنی قرآن ختم کرنا۔ قرآن اللہ تعالیٰ بولا میرا قرآن وہ نہیں ہے کہ تم اسے 1 دن میں ختم کر دو، اسے 2 دن میں ختم کر دو، یا اسے 3 دن یا 1 مہینہ میں قرآن ختم کر دو، یا پورے رمضان المہینہ کا مہینہ ملتا ہے تمہیں، رمضان المبارک کا مہینہ، تم اسے ختم کر دو۔ میں قرآن کو ختم کرنے نہیں دیا ہوں، قرآن کو سمجھو۔ ایسا نہیں بول رہی ہوں کہ قرآن کو ختم کرنا غلط بات ہے، قرآن کو تو ہم ختم کرتے ہیں، لیکن اس میں کیا حکم ہے وہ ہم سمجھتے نہیں ہیں۔ اگر ہم سمجھیں گے اس کے ایک ایک حکم کو، کچھ ہم اتنے رہتے ہیں کہ اس کا حکم الحمدللہ رب العالمین نے اللہ تعالیٰ کیا فرماتا ہے، اگر ہم اس کو ایک تھوڑا ٹائم نکال کے اپنا بیٹھیں گے تو ہم کو سمجھ میں آئے گا اللہ رب العالمین کیا ہمیں حکم دیتا ہے۔ اس لیے میں درخواست کرنا چاہوں گی کہ اللہ مجھے بھی اور ہم تمام کو بھی قرآن کو سمجھنے والا بنائے، قرآن کو ایسی نہ سمجھ کے قرآن کو ختم کر دیں۔ اگر جیسے کہ قرآن ہمارا اللہ رب العالمین بولا کہ سفارش کرے گا، سفارش کون کرتے ہیں؟ اگر ہم سمجھیں گے تو دوست بناتے ہیں، انسان دنیا میں دوست بناتے ہیں، اور ایک فرینڈ ہوتے ہیں اور ایک بیسٹ فرینڈ ہوتے ہیں۔ اسی طرح قرآن ہمارا بیسٹ فرینڈ ہے۔ دنیا میں بیسٹ فرینڈ ہمیشہ سفارش کرتے رہتے ہیں، ہمارے لیے بولتے رہتے ہیں کہ ہمارے دوست اچھے ہیں، تو اسی طرح قرآن کو اگر ہم بیسٹ فرینڈ بنائے رکھیں گے تو قرآن ہمارا سفارش کرے گا۔ ہم کو فرینڈ نہیں بنانا ہے، بیسٹ فرینڈ بنانا ہے، اور بیسٹ فرینڈ کو پڑھ کے نہیں جانا ہے، بس اس کو سمجھنا ہے وہ ہمیں کیا میسج دینا چاہتا ہے۔ اس لیے قرآن خوانی وغیرہ سے بچیں اور بس اس کو سمجھیں۔ اس کو اگر ہم روزانہ پڑھیں گے، بس گھر بن گیا، بس ایسا ہو گیا، یا کوئی انتقال کر گئے، اس میں ہی قرآن کو پڑھ کے ختم نہیں کر دیں، پھر باقی کا مہینہ، باقی کے دن قرآن ایسی طاقوں میں سجے رہیں گے۔ اس کے لیے قرآن نازل نہیں ہوا ہے۔ قرآن تو اس لیے نازل ہوا ہے کہ ہم روزانہ اس کو سمجھیں۔ اگر ہم ایک اس میں نہیں ختم کر سکتے ہیں تو اس کو بار بار سمجھیں، اللہ رب العالمین اس میں کیا حکم دیتا ہے۔ اس کو مضبوطی سے پکڑیں گے، کل قیامت کے دن جب سورج 1 میل کی دوری پر ہوگی، سب اپنے پسینہ میں، جیسے ہم یہاں اپنے پسینہ میں ڈوبے رہتے ہیں، تب ہم اپنے نیکیوں اور اپنے برائی کے پسینہ میں ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ کوئی اپنے ٹخنوں تک ڈوبے ہوئے ہوں گے، کوئی سینوں تک ڈوبے ہوئے ہوں گے۔ سب کو نیکی کی تلاش ہوگی، تو یہی قرآن آئے گا، یہ قرآن آ کے بولے گا، سفارش کرے گا کہ اللہ رب العالمین یہی مجھے پڑھا کرتا تھا، تیرا اے بندہ، تیرا فلاں بندہ مجھے پڑھا کرتا تھا، تو اسے جنت الفردوس میں داخل کر دیں۔ یہ قرآن کی روشنی ہے جو کہ ابھی مجھے اور آپ کو نظر نہیں آتی، لیکن کل قیامت کے دن انشاءاللہ نظر آنے والی ہے۔ تب نظر آئے گی جب ہمیں اسے مضبوطی سے پکڑے رہیں گے، اپنا بیسٹ فرینڈ بنائے رکھیں گے، اور اس کے حکم کو سمجھیں گے، پڑھیں گے۔ پڑھنے کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین اس میں ہمیں کیا پیغام دینا چاہتا ہے، تو ہم دنیا کے ظلم سے بھی دور رہیں گے، دنیا کے باتوں سے، جو غلط بات ہے، جسے ہم غلط باتوں کو بھی ہم کبھی کبھی صحیح مان کے چلے جاتے ہیں اور اس میں برائی کر بیٹھتے ہیں، تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کہ اللہ رب العالمین، دنیا کے لوگ تو ہمیں اسے صحیح بولتے ہیں، صحیح کو غلط بولتے ہیں اور غلط کو صحیح بولتے ہیں، لیکن ایکچولی میں اللہ رب العالمین اسے کیا بولتا ہے، تو ہمیں سمجھ میں آئے گا کیا صحیح ہے اور کیا غلط ہے، اور یہ صحیح غلط صرف قرآن کو پڑھنے سے سمجھ آئے گا۔ اللہ رب العالمین سے آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ رب العالمین مجھے اور ہم تمام کو قرآن کو پڑھنے اور سمجھنے والا بنائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔